नाज़रीन, कब्रिस्तान में फ़ातिहा पढ़ने का सही, मुकम्मल और बहुत ही आसान तरीका आज मैं आपके सामने बयान करने वाला हूँ। और सबसे अहम बात कि जो कुछ हम कब्रिस्तान में पढ़ते हैं या कुरान पाक की तिलावत करते हैं, दरूद व सलाम पढ़ते हैं, या जो कुछ हम पढ़कर अपने मुर्दों को ईसाले सवाब करते हैं, तो वो सवाब उनको पहुँचता है कि नहीं, ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद मुस्लिम रज़ा हशमती, आप देख रहे हैं अस्करी चमन। नाज़रीन, जब भी हमारे घर से किसी का इंतकाल होता है और हम उसको कब्रिस्तान में दफन कर देते हैं, तो फिर हम हर हफ्ता या रोज़ाना उसकी कब्र पर जाते हैं ताकि जो कुछ हम पढ़ते हैं इससे उसको फ़ायदा पहुंच सके। क्योंकि मुर्दा जब उसका इंतकाल हो जाता है, इंसान का जब वो मुर्दा हो जाता है, तो वो इबादत नहीं कर सकता। अब वो चाहता है कि ज़िंदा लोग, यानी जो उसके घर वाले हैं, वो इसको इसाले सवाब करे ताकि उसे फ़ायदा हासिल हो सके। पहले आप सुनिए कि जो हम फ़ातिहा पढ़ते हैं, जो हम इसाले सवाब करते हैं, उसका सवाब मुर्दों को पहुँचता है कि नहीं। पहला हवाला सुनिए, किताब शरहुस सुदूर सफ़ा नंबर 305 में है। एक बुज़ुर्ग ने अपने मरहूम भाई को ख्वाब में देखकर पूछा, क्या ज़िंदा लोगों की दुआ तुम लोगों को पहुँचती है? तो उन्होंने जवाब दिया, हाँ, अल्लाह की कसम, वो दुआ नूरानी लिबास की सूरत में आती है और हम उसे पहन लेते हैं। यानी जो हम अपने मरहूमीन के लिए दुआ करते हैं ना, कि या अल्लाह हमारे मरहूम को बख्श दे, उनकी कब्र पर नूर अनवार की बारिशें अता फरमा, उनकी बाल बाल मगफिरत फरमा, उनके छोटे बड़े गुनाहों को माफ़ फरमा, या जो कुछ हमने पढ़ा है मौला उसका सवाब हमारे मरहूमीन को अता फरमा। तो ये जो कुछ हम इसाले सवाब करते हैं, ये दुआ उन तक पहुँचती है, बेशक पहुँचती है। और पहुँचती किस तरह है कि वो नूरानी लिबास में जाती है और वो मरहूमीन उसको पहन लेते हैं। तो ये बात तो साबित हो गई कि जो कुछ हम फ़ातिहा इसाले सवाब करते हैं, इसका सवाब मुर्दों को पहुँचता है। एक और हवाला सुनिए, उसी किताब सफ़ा नंबर 308 का है। फरमाते, ये बहुत ही अहम है जो मैं बयान करने जा रहा हूँ। इतनी प्यारी बात है कि इसको सुनकर आप कमेंट में सुबहान अल्लाह ज़रूर लिखेंगे। सुनिए, फरमाते हैं कि जब कोई शख्स मैयत को ईसाले सवाब करता है, यानी कभी भी कोई शख्स मुर्दों को इसाले सवाब करता है, तो वो इसाले सवाब यानी जो कुछ उसने पढ़ा है, वो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम नूरानी तिबाक, यानी एक बर्तन होता है नूरानी बर्तन में रखकर कब्र के किनारे खड़े हो जाते हैं और कहते हैं, ऐ कब्र वाले, ये तोहफ़ा तेरे घर वालों ने भेजा है, तू इसको कबूल कर ले। ये सुनकर वो शख्स खुश हो जाता है और उसके पड़ोसी अपनी महरूमी पर गमगीन करते हैं। देखो, जब हम जिंदा रहते हैं तो हमारे घर के बगल में जो घर होता है, हम क्या कहते हैं, वो हमारा पड़ोसी है, वो हमारा पड़ोसी है। अब हमको कोई चीज़ मिलती है, हमारा कोई काम हो जाता है, मकसद पूरा हो जाता है, तो हम कितना खुश हो जाते हैं। तो बगल वाला सोचता है, अरे यार मेरा नहीं हुआ, मेरा भी हो जाता तो कितना अच्छा रहता। तो बिल्कुल ऐसे ही मुर्दों के साथ होता है। जब हम अपने मुर्दों को इसाले सवाब करते हैं, कुरान पाक बख्शते हैं, दरूद पढ़ के उनको देते हैं, मतलब इसाले सवाब करते हैं, तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम उसकी कब्र पर खड़े होकर कहते हैं, ऐ मुर्दे, एले ये तेरे घर वालों ने भेजा है। तो जब वो देखता है तो बहुत खुश हो जाता है। तो जो उसके बगल में जो कब्रें हैं वो उसके पड़ोसी हुए, तो वो गमगीन हो जाते हैं कि देखो इसके घर वाले ने तो भेजा, हमारे घर वालों ने नहीं भेजा। तो इससे हमें ये बात भी पता चलती है कि कब्र वालों को ईसाले सवाब करते रहना चाहिए, क्योंकि वो उसका इंतज़ार करते हैं कि हमारे घर वाले, हमारे माँ बाप, हमारे भाई बहन, हमारे बेटे, हमारे बच्चे हमारे लिए ईसाले सवाब करें और उससे हमको फ़ायदा हासिल हो। तो ये बात तो क्लियर हो गई कि जो कुछ हम ईसाले सवाब करते हैं मुर्दों को पहुँचता है और वो खुश भी होते हैं। आपने हवाला सुना। अब आपको करना क्या है, जब आप कब्रिस्तान में जाते हैं वहाँ पे पढ़ना क्या है वो सुनिए। देखो, एक बात याद रखना, ये जो मैं फ़ातिहा का तरीका बयान कर रहा हूँ ना, ये उन लोगों के लिए है जिनको कुछ भी नहीं आता है, ठीक है, और जिनको बहुत कुछ आता है माशाल्लाह, तो वो जो चाहे वहाँ पढ़ें, कुरान पाक की तिलावत करें, सूरह यासीन शरीफ पढ़ें, सूरह बकरा की तिलावत करें, दरूद पाक पढ़ें, सलातो सलाम पढ़ें, फ़ातिहा का मुकम्मल तरीका पढ़ें। ये तो अच्छी बात है आपके लिए, जो अगर जिसको याद है। लेकिन जिसको नहीं याद है उनको क्या पढ़ना है वो सुनिए। देखिए, जब आप कब्रिस्तान में जाते हैं या किसी कब्र पर जाते हैं, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, वुज़ू बना लेना है।
وضو بنانے کے بعد جب آپ قبرستان میں جائیں گے تو آپ کو اس طرح کہنا ہے السلام علیکم یا اہل القبور، ہے نا، یا آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں عربی زبان میں نہیں اپنی زبان میں، اے قبر والو السلام علیکم، ٹھیک ہے، اس طرح بھی کہہ سکتے ہو۔ اس کے بعد اب آپ قبر پہ کھڑے ہو گئے، ٹھیک، اب آپ کو پڑھنا ہے تو سب سے پہلے آپ 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے، اس کے بعد آپ 1 مرتبہ سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف پڑھیے۔ جانتے ہیں نا سورہ فاتحہ، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، یہ پوری سورت پڑھیے، پھر آمین کہیے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے اور 3 مرتبہ قل هو اللہ احد شریف پڑھیے، ٹھیک ہے، یہ بھی سب کو یاد رہتا ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ پھر اس کے بعد آپ 3 مرتبہ پھر سے درود پاک پڑھ لیجئے۔ یہ سب پڑھنے کے بعد اب آپ کو اگر کچھ اور آتا ہے تو پڑھنا، نہیں آتا ہے تو ٹھیک ہے، اگر درود پاک یاد ہے تو 10 مرتبہ 50 مرتبہ درود پاک پڑھ لو، اور اس کے بعد اب آپ کو دعا کرنا ہے۔ دعا کیسے کرنا ہے کافی غور سے سننا، جو کچھ میں بتا رہا ہوں بالکل ویسے ہی کرنا، ٹھیک ہے۔ اب آپ دعا سنیے، یا اللہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں اس فاتحہ کا ثواب میرے بھائی یا میرے ماں باپ جن کا بھی آپ قبر پہ گئے ہیں، جن کی بھی قبر پر، ان کا نام لے کر اس طرح کہیں کہ مولا اسے قبول فرما، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر آپ کو اس طرح دعا کرنا ہے، یا اللہ پنجتن پاک کے صدقے میں اس قبرستان کے تمام مومن مرد و عورت کے تمام چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما اور انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما اور ان کی بال بال مغفرت فرما۔ یا اللہ اس قبرستان میں آرام کرنے والے تمام مومن مرد و عورت کی قبر پر نور انوار کی بارشیں عطا فرما اور ان کی قبر کو روشن فرما۔ یا اللہ سرکار غوث پاک کے صدقے میں ان کو عذاب قبر سے محفوظ فرما۔ یا اللہ سرکار غریب نواز کے صدقے میں اس قبرستان میں جتنے ایمان والے مومن مرد و عورت آرام کر رہے ہیں انہیں اپنی قبروں میں بے حساب ان کی مغفرت فرما اور انہیں جنت میں داخل فرما۔ دیکھیے جب بھی آپ دعا مانگتے ہو، قبرستان ہی میں نہیں، جب بھی آپ دعا مانگتے ہو تو ہم لوگ تو سنی ہیں، تو ہم وسیلے والے ہیں، وہابی وسیلے کا انکار کرتے ہیں، ہم کو وسیلے سے دعا کرنا چاہیے، اہل بیت کے وسیلے سے، پنجتن پاک کے وسیلے سے، کربلا والوں کے وسیلے سے، شہدائے بدر و حنین کے وسیلے سے، صحابہ کرام کے وسیلے سے، اور اس طرح ہم کو وسیلے سے دعا کرنا چاہیے تاکہ ہماری دعا ان بزرگوں کے صدقے میں اللہ تعالیٰ جلدی قبول فرمائے۔ تو یہ طریقہ ہے، اور آخر میں آپ کو کیا کرنا ہے، جب آپ پوری دعا مانگ لوگے، اس کے علاوہ اور بھی آپ کچھ دعا مانگ سکتے ہو تو مانگیے، ایسا نہیں کہ جو میں نے بتایا اتنا ہی مانگنا، جو آپ کے دل میں ہے آپ وہ مانگنا۔ اس کے بعد لاسٹ میں 1 مرتبہ آپ کو آمین کہنا ہے، کیونکہ آمین جو ہے وہ دعا کی مہر ہوتی ہے۔ اس کے بعد 1 مرتبہ آخر میں درود پاک پڑھیے اور پھر آپ اپنی دعا کو مکمل کر دیجئے۔ پھر جب آپ واپس قبرستان سے باہر جائیں گے تو پھر سے 1 مرتبہ السلام علیکم یا اہل القبور کہیے، اور اگر آپ چاہتے ہیں تو پورا کہیے السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم انتم سلفنا ونحن بالاثر، اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں۔ پھر آپ اپنے گھر پہ چلے جائیں یا آپ کو جو کام کرنا ہے وہ کریں۔ تو یہ طریقہ ہے قبرستان میں فاتحہ پڑھنے کا مکمل طریقہ۔ یہیں پر میں نے آپ کو یہ بھی بتا دیا کہ جو کچھ ہم ثواب پڑھتے ہیں وہ ان کو پہنچتا ہے کہ نہیں۔ امید کرتا ہوں کہ ساری باتیں آپ کافی اچھی طرح سے سمجھ گئے ہوں گے۔ تو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ السلام علیکم۔